2 محرم सन 61 हिजरी इमाम हुसैन का काफ़िला करबला के मकाम पर पहुंचा। ये मकाम फ़िरात के किनारे एक सुनसान गर्म ज़मीन थी। जब इमाम हुसैन यहाँ पहुँचे तो आपने ज़मीन के बारे में पूछा। बताया गया इस जगह का नाम नैनवा, गाज़रिया या करबला है। ये सुनते ही इमाम हुसैन ने फरमाया, यही है वो जगह जहाँ हमारा खून बहाया जाएगा। आपने फरमाया, यह ज़मीन करबो बला की सरजमी है। ये वही सरजमीन है जहाँ आसमान झुकने वाला था और ज़मीन खून से सुर्ख होने वाली थी। यही है करबो बला की सरजमीन। मगर सवाल ये है कि हुसैन अलैहिस्सलाम यहाँ तक पहुँचे कैसे, किसने बुलाया और किसने धोखा दिया। ये सब जानने के लिए पहले वाक़े करबला का पहला पार्ट देखना आपके लिए ज़रूरी है। पार्ट 1 शान शब्बीर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर पहले ही अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इधर कूफे में हालात तेज़ी से बदल चुके थे। कूफे के लोग जिन्होंने हुसैन अलैहिस्सलाम को खतूत लिखकर बुलाया था, अब इब्न ज़ियाद की धमकियों से खौफज़दा हो चुके थे। इब्न ज़ियाद यजीद का गवर्नर एक जालिम और मक्कार शख्स था। उसने हज़रत मुस्लिम बिन अकील को धोखे से शहीद करवा दिया और इमाम हुसैन की राह में रुकावटें खड़ी करने लगा। उसने उमर बिन साद को करबला के लिए भेजा। फिर जब उमर बिन साद ने नरमी दिखाई तो इब्न ज़ियाद ने शिमर को भेजा, जिसने जुल्म की तमाम हदें पार कर दी। शिमर वो शख्स था जिसका दिल पत्थर से भी ज़्यादा सख्त था। यही वो शख्स था जिसने इमाम हुसैन को शहीद करने का हुक्म दिया और ख़ुद आपके गले पर खंजर चला दिया। शिमर की दुश्मनी अहले बैत से ज़ाती थी। उसने हज़रत अब्बास को अमान की पेशकश की, लेकिन हज़रत अब्बास ने फरमाया, हमें तुम्हारी अमान की ज़रूरत नहीं, हमारा हुसैन ही हमारे लिए काफ़ी है। 3 मुहर्रम से 6 मुहर्रम तक यजीदी लश्कर बढ़ता गया। हज़ारों का लश्कर इमाम हुसैन के 72 अफराद के सामने ला खड़ा हुआ। फिर हुक्म आया, इमाम हुसैन और उनके साथियों पर पानी बंद कर दो। नहर फ़ुरात से पानी लेना ममनू करार दे दिया गया। खैमों में प्यास के साए गहरे होने लगे, बच्चों के लब खुश्क होने लगे और पानी का एक कतरा भी नायाब हो गया। 7 मुहर्रम को लश्कर यजीद ने नहर पर पहरा बिठा दिया। इमाम हुसैन ने रात के वक्त हज़रत अब्बास को भेजा ताकि पानी लाया जा सके, मगर अब वक्त ख़त्म हो रहा था। हज़रत ज़ैनब बच्चों को तसल्ली देती रही और इमाम सब्र की तलक़ीन करते रहे। 8 मुहर्रम को यजीद के लश्कर में शोर बढ़ गया और 9 मुहर्रम की शाम को शिमर ने आखिरी अल्टीमेटम दे दिया कि हुसैन बैत कर लो या फिर कल जंग होगी। इमाम हुसैन ने एक रात की मोहलत मांगी ताकि इबादत, दुआ और कुरान की तिलावत की जा सके। ये शब थी आशूर की शब। इमाम ने अपने साथियों को जमा किया और फरमाया, कल हम सब शहीद हो जाएंगे, तुम चाहो तो चले जाओ। मगर किसी ने भी इमाम का साथ ना छोड़ा। ये थे वफादार तरीन साथी। 10 मुहर्रम फजर का वक्त इमाम हुसैन ने नमाज फजर जमात से पढ़ाई। फिर एक एक करके जवानान अहले बैत हुसैनी अलम को थामे शहादत की तरफ बढ़े। सबसे पहले बनु हाशिम के नौजवान मैदान में उतरे। अब वो लम्हा आ चुका था जब इमाम हुसैन को अपना वो बेटा कुर्बान करना था जिसे वो देखते तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आती। हज़रत अली अकबर खदुखाल, गुफ्तार, किरदार सब कुछ नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुशाबे करते थे। इमाम हुसैन फरमाया करते थे, जब हमें अपने नाना की याद आती तो अली अकबर को देख लेते थे। अली अकबर आए, सर झुकाया और अर्ज़ की, बाबा मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं राह खुदा में अपनी जान कुर्बान कर दूँ। इमाम हुसैन ने एक नज़र बेटे के चेहरे को देखा और उन्हें नबी का अक्स नज़र आया। चेहरा उतर गया, दिल कांप उठा, लेकिन कहा, बेटा जाओ, तुम वो पहला चिराग हो जो मेरे दिल से बुझने वाला है। माँ, खाला, बहनें सब रो रही थीं। अली अकबर सबको अलविदा कहकर निकले। अली अकबर ने बुलंद आवाज़ में रजस पढ़े, मैं अली का पोता हूँ, हैदर कर्रार का वारिस हूँ, हुसैन का बेटा हूँ और हक के लिए लड़ने आया हूँ। दुश्मन के दिल लरस गए। जवानी में रोशनी, ज़बान में बिजली और तलवार में शेर की तेज़ी। सफ़े उलटने लगी, कई सुरमा खाक में मिल गए। लड़ते लड़ते अली अकबर वापस आए, सांस फूली हुई, चेहरा जर्द, आवाज़ कमज़ोर। बाबा प्यास की शिद्दत इख्तियार कर गई है, अगर पानी मिल जाए तो कुव्वत बहाल हो। इमाम हुसैन की आंखों में आंसू आ गए क्योंकि बेटे के मुंह से नबी की आवाज़ आ रही थी, मगर लब खुश्क थे, ज़बान सूखी हुई थी। फरमाया, मेरे बेटे सब्र करो, तुम जल्द
اپنے نانا محمد، نانی ختیجہ اور نانا علی سے ملاقات کرو گے اور وہ تمہیں شربت کوثر پلائیں گے۔ علی اکبر واپس لوٹے، اب کی بار تلوار بھی کمزور، جسم بھی زخمی، مگر عزم پہلے سے بھی زیادہ بلند تھا۔ پھر ایک بدبخت نے نیزہ مارا جو سینے میں پیوست ہو گیا۔ علی اکبر نے ہچکیاں لیتے ہوئے پکارا اور کہا، بابا جان مجھے تھام لیجئے۔ امام حسین دوڑتے ہوئے پہنچے جیسے کوئی نبی اپنی امت کے لیے تڑپتا ہو۔ دیکھا علی اکبر خاک پر گرے ہوئے ہیں، سینہ شگاف ہے، آنکھیں بند ہو رہی ہیں۔ امام نے جھک کر بیٹے کا سر گود میں رکھا اور کہا، بیٹا علی اکبر، میرے بعد تمہاری ماں کا سہارا کون ہوگا؟ اے اللہ تو گوار ہے، میں نے ایسا جوان تیرے دین پر قربان کیا جو چہرے اور سیرت میں تیرے نبی کا عکس تھا۔ امام نے لاشے کو اٹھانا چاہا مگر جوان جسم بھاری تھا اور امام غم سے ٹوٹ چکے تھے۔ چند قدم چلے پھر بیٹھ گئے اور فرمایا، اے بنی ہاشم، آؤ رسول اللہ کے نواسے کا جنازہ اٹھانے میں میری مدد کرو۔ علی اکبر کا جسم خیموں کے قریب لایا گیا، ماں، بہن، پھپھی سب تڑپنے لگے اور امام خاموشی سے زمین پر بیٹھے بس روتے رہے۔ اب 10 محرم کی تیز دھوپ تھی، میدان کربلا میں ہر طرف شہادتوں کی صدا بلند ہو چکی تھی۔ اب حضرت قاسم حضرت حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 13 سالہ بیٹے اپنے چچا امام حسین کے پاس ہے۔ چہرے پر نور، زبان پر ادب، دل میں قربانی کا جذبہ۔ قاسم نے سر جھکا کر آہستہ سے عرض کی کہ چچا جان، کیا مجھے بھی راہ حق میں جان دینے کی اجازت ہے؟ امام حسین نے قاسم کی طرف دیکھا اور آنکھوں کے سامنے بھائی حسن کا چہرہ گھوم گیا اور فوراً فرمایا، قاسم تم ابھی کم عمر ہو، میرے بھائی کی نشانی ہو، تمہاری ماں کا دل کیسے برداشت کرے گا؟ قاسم خاموش ہو گئے مگر دل نہ مانا۔ قاسم خیمے میں واپس آئے اور اپنے بازو بند میں چھپا ہوا ایک خط نکالا جو ان کے والد امام حسن نے ان کے لیے کربلا سے بہت پہلے لکھا تھا۔ قاسم وہ خط لے کر واپس امام حسین کے پاس آئے۔ امام نے خط کھولا جس میں لکھا تھا، بھائی حسین، جب میرا بیٹا قاسم تم سے اجازت مانگے تو اسے مت روکنا، یہ میری طرف سے ایک امانت ہے جو کربلا کے لیے ہی پیدا ہوا ہے۔ یہ پڑھتے ہی امام حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ قاسم کو سینے سے لگایا اور فرمایا، جا میرے شہزادے، اللہ تمہیں اپنے دین پر قربانی دینے والوں میں لکھے۔ قاسم میدان میں اترے، جسم چھوٹا تھا مگر حوصلہ پہاڑ سے بھی زیادہ بڑا تھا۔ ہر طرف سے آوازیں آئیں، یہ تو بچہ ہے، اسے کیوں بھیجا ہے؟ قاسم نے للکار کر کہا، میں حسن کا بیٹا ہوں، حسین کا سپاہی، میں چھوٹا ضرور ہوں مگر نانا محمد کے دین پر قربان ہونے آیا ہوں۔ دشمن حیران ہو گیا کیونکہ یہ بچہ تلوار چلا رہا ہے جیسے علی کا وارث ہو۔ کئی دشمنوں کو واصل جہنم کیا لیکن آخرکار ایک شکی القلب نے پیچھے سے وار کیا۔ تلوار کا وار لگا، قاسم گھوڑے سے گرے اور روتی آواز میں پکارا، چچا جان مجھے سنبھال لیجئے۔ امام حسین بجلی کی طرح دوڑے مگر دیر ہو چکی تھی۔ قاسم کے جسم پر لا تعداد زخم تھے، چہرہ خاک آلود تھا اور لبوں پر درد کے ساتھ ساتھ اطمینان بھی تھا۔ امام حسین قاسم کے لاشے پر جھکے، سر گود میں لیا اور فرمایا، بیٹا قاسم، تو نے میرے دل کو چیر دیا لیکن تیرا مقام تجھے جنت کے جوانوں میں شامل کر رہا ہے۔ امام نے قاسم کا لاشا اٹھایا مگر جسم چھوٹا تھا اور زخم بڑے تھے۔ امام کے قدم لڑکھڑاتے رہے۔ اب عاشور کی دوپہر ڈھل چکی تھی۔ کربلا کا یہ واقعہ اتنا بڑا ہے کہ اسے ایک 8 سے 10 منٹ کی ویڈیو کے اندر مکمل طور پر بیان کرنا ایک بہت مشکل کام ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک سمندر کو کوسے کے اندر سما دیا جائے۔ یہ واقعہ بہت بڑا ہے، اس لیے ہم نے اسے کچھ پارٹس کے اندر ڈیوائیڈ کر دیا ہے۔ پارٹ 1 پہلے ہی ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکا ہے جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ پارٹ 2 آپ نے دیکھا اور انشاءاللہ بہت جلد پارٹ 3 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔